अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि अहलिही वस्सलातु अला अहलिहा व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन। अम्मा बाद, क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अअताकुमुल्लाहु यौमल खामिसी फिल जन्नतिल मअवा अल्फ अल्फ मदीना फ़ी कुल्लि मदीनतिन सबऊन अल्फ बैतिन फ़ी कुल्लि बैतिन सबऊन अल्फ माइदतिन अला कुल्लि माइदा सबऊन अल्फ क़स्अतिन फ़ी कुल्लि क़स्अतिन सबऊन अल्फ नौइन मिनत तआम ला यशबहु बअज़ुहु बअज़ा। पैगम्बर गिरामी इस्लामी फ़ाक़ोसी दिलिंगी रोज़ी सवाब पुरसेन ची कसल जुमत माह रमज़ान मुबारकी गैर से रोज़ी सवाब को चियत पेंजरबना हसके जन्नतुल मअवा येनु खुदा हजार हजार शहर खुदा से शज़बक दे हजार हजार शहर कुनेनु स्तोब दुनशुर रे खुदा देविनु मलसायोत और दस्तोब दुनशु मलसावेनु स्तोब दुनशु कसमी दस्तरखान गज़ा कुनेन चिक पचिक चुखमत पिन मुख्तलिफ हो साम से अनवा अक़सामी दुखे दुख जुदे दियो पैगम्बर फ़ाक़ पे कसर और शेख सदूक़ फ़ाक़ पोसिदियो फ़ज़ाइलुल अशहुरुस सलासा ज़र वैद पिदशो गुवेनु जिल नंबर 2 सफ़ा नंबर 81 नु दी हदीस को नक़ल बसे मकसद पदिवेनु खुदा से मिन में पे नेमत ना कुरी फज़ल करम ला ठीक है मेत्सु अना दिलिंगी जगह मुख्तसर दुआ पो ज़रबना अल्लाहुम्मा जअलनी फ़ीही मिनल मुस्तग़फ़िरीन वजअलनी फ़ीही मिन इबादिकस सालिहीन अल क़ानितीन वजअलनी फ़ीही मिन औलियाइकल मुक़र्रबीन बिरअफ़तिका या अरहमर राहिमीन। दी मुख्तसर दुआ पोवेनु चिका सल्जुमत परवरदिगारा मायल दिलिंगी जक पोवेनु यानी माह रमज़ान मुबारक गए जक पोवेनु माय गुनाह कुन गामल यहाँ से बख्शिश को चुकिया अल्लाह माया गुनाह कुन बख्शिश सो फयत पीदे यारी औलिया कुनेनु माया शामिल को चुकिया अल्लाह यारी सालिह इबादत गुजार बंदों ने नुमाया शामिल को चुका अल्लाह यारी मुकर्रब यारी लेकिन नज़दीक इन बैत पे यारी रीचन कुने नुमाया शामिल को चुका अल्लाह या जसनारना मेहरबान इन रहम चन अशीन परवरदिगारा यारी रहम करम का माया याम से के आक़िबत बखैर को खन कुने नु शामिल को चुका अल्लाह दी मुख्तसर दुआ पवेनु अताला चीज़ सुन कसल गमगोद हो चिन जवन इस्तिग़फ़ार अलबियो अल्लाहुम्मा अजअलनी फ़ीही मिनल मुस्तग़फ़िरीन परवरदिगारा या माया इस्तिग़फ़ार बेखन कुनेनु शामिल को चु इस्तिग़फ़ार निसरसी बंदगी इस्तिग़फ़ार पर बेस पिबाला यानी खुदाई इबादत गुजार बंदों सुमरसी क़ुर्ब इलाही ता इस्तिग़फ़ार पर मुक़द्दिमा इन सुकमताला गे इबादत चिया मुसिबे इन्ना इबादत चिल्दन मिन्ना रने गियोक्स इस्तिग़फ़ार बेआयत को याव फरी दुआ बेआयत पे भी मताला दुआ बेआयत पे आदाब चिखाई सब गियोक्स खुदाई सिफ़ात कुन बयान बहलो दबी खाना इस्तिग़फ़ार सुसे गुनाह कुन खुदाई सामने खुदाई शितला मतम सीजक से खुदाई सहमजाती शितला दौलत तलब मग़फ़िरत बे देवी बाल्ला खुदाई रहम करम लगातां बड़ा है वन इस्तिग़फ़ार को चिन सोख जे वन इस्तिग़फ़ार को वसीला इन सो हसके मताला अमन अमान थबयत पी वसीला दो चाज है वन कसल भी वमा कान अल्लाहु लियुअज़्ज़िबहुम व अंत फ़ीहिम वमा कान अल्लाहु मुअज़्ज़िबहुम व हुम यस्तग़फ़िरून खुदाई सहमजात पर वसी अज़ाब दतक पोखे का अज़ाब ब्यामद लो दो पैगम्बर फ़ाक़ को कसल जुमत कि खोनी दरमियानी नु अगर तलब इस्तिग़फ़ार यानी इस्तिग़फ़ार बेन यतीमन को खोनी का अज़ाब हुआ में मतम गुनहगार को किसी इस्तिग़फ़ार चिबेन तलब मग़फ़िरत चिबेन ये जो सोसे गुनाह ला सोसे ख़ैश अक़रबा गुनाह ला
मगफरत सालन दुख नारे द तक को खुदा से गा खसूम गा कौम ची का अजाब बयान है जो इस्तिग़फ़ार फ़ायदा समझ रहे यो न कसल भी रहमत न मोहब्बत परवरदिगार को यो इस्तिग़फ़ार का हासिल हो इन लोग वस्तग़फ़िरू रब्बकुम सुम्मा तूबू इलैहि इन्ना रब्बी रहीमुन वदूद ले किताब से इस्तिग़फ़ार बस तलब मग़फ़िरत बस सोसे फिर मग़फ़िरत सोल मोमिन का कफ़ोन व मुस्लिमों फरी मग़फ़िरत सोल दे बाल्ला किताब से तौबा बस तौबा भी चले ज़ेबिन या न खुदा की तरफ लोग सों मतंग गो खवासों से खुदा न थकरीन सों से नारे बिरिंग यांग सोसो लुक बसे सोसे गुनाह कुलसम से खुदा की तरफ लोग से दो चाज वन इन रब्बी रहीम वदूद चाज वन नी परवरदिगार नी सुखन अशिपो लेकिन मेहरबान खश्चन अशी जुंगा मंगताल चीज़र भी वन जुंगा मंगताल इस्तिग़फ़ार भी पे तरफ ला मंगताल तशवीक़ मिले वल्लज़ीन इज़ा फ़अलू फ़ाहिशतन व ज़लमू अनफुसहुम ज़करुल्लाह फस्तग़फ़रू लिज़ुनूबिहिम अल्लाहु अकबर दिवी सा कुरान मजीद के मसल भी ने जसु चिक पया कि खितांग सी यानी चामन लस कुनी जलीखा खितांग सी किति नफ्स कुनी खा जुल्म बेसे व ज़लमू अनफुसहुम और खितांग सी सोसे का जुल्म बेसे यानी ची जिसे माताएं सी गुनाह पो जुल्म इंदो ची फरी जुल्म जो ना हंस के या गुनाह पो बाइस अज़ाब वाना जुल्म मगवागा दे वजह से कसर में वज़लम व अनफुसहुम कितांग से जुल्म बेसते किति नफ्स को लिखा ज़करुल्लाह खुदा कितांग से इतुक बस खुदा ये याद बस दे वाला फस्तग़फ़रू लिज़ुनूबिही दे वाला कितांग से इस्तिग़फ़ार बस तलब मग़फ़िरत बस ते गुनाह को फरी दी गुनाह बाल्ला तौबा ब्यायत को चिन सूख जे वना तौबा ब्यायत को मती खा वाजिब इंसू दो चाज वना या अय्युहल्लज़ीना आमनू तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा असा रब्बुकुम अय्युकफ़िर अन्कुम सय्यातिकुम ले कितांग सी ईमान क्यों भाई तुम सो मोमिन कुन कितांग सी तौबा बेसा खुदा तरफ़ दो से चीज़ें वना तौबतुन नसूहा तौबा नसूह चला जेबी ताक़े भी तफसीली नु दोयो ना चिक कफानचोर चिकिन सुको तो तौबा बयाना दिरी मंगा चिकशिना हास के सोचे को देवी कफान को खाबुर कुछ क्यों मिलचु वाना देवी पैसों ले ने तुरानी बहरहाल खुदा इस मज़ार को दे शख्स को लसा कोई तौबा सा कबूल बेस चाज़र बना खूब गुनाह है मुर्तकिब सोफिंसु वाना दब अखला द ज़मानी पैगंबर ला कुछ शिदला ओंस को लेकिन ग्योत लुक्सों से ओ मना त्रिस चीज़ों फिंसे वनंगी गुनाह को यानी हाथी नरकने मामा ले खुदा ये रहम न करम पर पथले करीब गुनाह पर मामा तकरीब इंसान दिए चीज़ रहते पहाड़ पर पच से छोड़ो होता है वना कोर्सेन सो दो पच से छोड़ो दब अखला पैगंबर का सल में उन्हें क्या सोम ज्ञान किसी वजह से आया सदी कना सीए किरी गुनाह दे हिसाब को क्या मय्यत नदर से क्या मसीद हिसाब को जुल्म बेसन्ना को निका गुनाह कबीरा बेसन्ना जरे दो जर बना को जंगल ने सो से न को सी तौबा बेसे कोयर गोए खयत पीछा दोंग आमा जाते बहरहाल को खुदा ला तौबा बेंसों दे ना था परवरदिगारा था पैगंबरी संगाल जोक्सतास ये यूनान ने फ्यूज़ता यूले ने फ्यूज़ता फलां दोन सा वाने यानी ज़ात अलावा yang सुंगला ब्रांखंच में मन को जख्च आयाब से बाल लखो शाना हजरत मूसा ज़मान पर फिर वाहियो सो सेंगी वली या खुदा चिक दे वशी से यो yang सिचुएशन जो न तशियो जनाज़े yang कोई तजहीज़ व तकफीरी यानी गल्बे मन हजरत मूसा शख्स ताने या गुनाहगार कोई दोलो खुदा सिची पूरी वली या खुदा जरे कसर वाना दिउ चेंज वाना दिउ ताला तौबतुन नसूह जर वो यो इन लो चिक को दिविन तफसीरें क्यों में यानी खुदा से दे हिसाब को छोगो गुनाह कुन बख्शिश ब्यायत खुदा ची यानी माती गुनाह कुन बख्शिश में ब्या वाना माती गुनाह कुन दे हिसाब को गुनाह में
लेकिन फिर भी खुदाई बारगाह तौबतुन नसूह बेस्नारे चिम कफ़र अन्हुम सय्यातिहिम दखसन सिर्फ तौबा कबूल भी हो समय और न गुनाह कुने कसा खुदा से पर्दा में बल्कि कसल सिर्फ गुनाह के पर्दा तामो समय बल्कि गुनाह को यानी नेकी नु बदल बे नूरी नु बदल गए दूंगा मची दूंगा मैं खुदा इस रहमजाती रहम करमी अल्लाह का सल दूंगा लेके तंग से इन तुब्दु सदक़ात फनिम्मा हिया व इन तुख्फूहा व तुतूहा अल-फुक़रा फहुवा खैरुल लकुम और के तंग से मग़फ़िरत चलेना गुनाह से बख्शिश चलेना के तंग से फ़कीर कुल्ला शारगो तारगो के तंग से इतुबेस खोल के तंग से मदद बेस फहुवा खैरुल लकुम दो चीज़ जब न हंस के किताला चुप पले अहमद नूरू चीज़ को यो इन व युकफ़िरु अन्कुम मिन सय्यातिकुम दे वजह से किती गुनाह कुनी का खुदा से पर्दा में देवाल्ला तुक़रिज़ुल्लाह क़र्ज़न हसनन युज़ाइफ़हु लकुम व यग़फ़िर लकुम क़र्ज़ुल हसना मिन मायत पोदियु सचिन जवन गुनाह कुनी बख्शिश वायत पी असबाब इन लो यांगा मोमिन का कफोनेला रगोस पैत पी वाखला को ज़रूरत ची पूरा बेसे क़र्ज़ुल हसने मिन नारे दे क़र्ज़ुल लोग से थोई मन को या अल्लाह खुदा से हसना अरबेन शब्द दबी सवाब अरबेन दुआ इन तजतनिबु कबाइर मा तुनहौना अन्हु नुकफ्फिर अन्कुम सय्यातिकुम ताकि तम गुनाह कबीरों निशितना अगर कितम स्त्रू से दुखनारे किती मामूली गुनाह को अल्लाह खुदा से माग़फ़िरत दे गुनाह कबीरा चिल जेबिन जे वन कुरान नु निस्पर भी से पी गुनाह कुन गामला गुनाह कबीरा जे अग़ज़न तामो नतुल्लाह अलल काज़िबीन या ग़ैबत ब्यायत को ला यग़तब बअज़ुकुम बअज़ा ज़रवयत को दिबे अलावा ग़ैबत भी हो हसद भी हो या जो समगन भी हो तकब्बुर भी हो यूं गामचिन गुनाह कबीरा इन यूं निशितना अगर किताब से दुखनारे हस की किती मामूली गुनाह कुन ला खुदा सी बख्शिश जाज़िबे तब पैगंबर फ़िक़ो से कसल भी अताला ची प्यार गोस पे जब गुनाह को ने बख्शिश वाला हमेशा इस्तिग़फ़ार बेन हस के हमेशा शुक्र बेन दुख पे तो दियो संगति गुनाह को ने बख्शिश से सबब इन लो दो चार कसब नाम से याला नेमत च खुदा शज़्द बेसना दो लस शुक्र या नेमत चिंगती का न लहना दो लस शुक्र मकसद को हर हालत इन खुदा से याला रिज़्क़ से शज़्द बे दो अखला से शुक्र या रिज़्क़ चिंगती का न छातु दो अखला से शुक्र हर हालत इन शुक्र बंदुक पैद को जो यानी मोमिन अलामत को ने नो इन लो ता नाम वखला परेशानी सो नारना चीज़ें बिल्लो जिक्र पोजे वन ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाहिल अलिय्युल अज़ीम दी जिक्र पोजे रेंदु दियो सचिन दियो ला खुदाला शुक्र ब्यायत पे अज़कार को ने नहीं फ़क़ाल सुब्हानहु इस्तग़फ़िरू रब्बकुम इन्नहु काना गफ़्फ़ारा युरसिलुस समा अलैकुम मिदरारा यांग से इस्तिग़फ़ार बेसनारना दिस इस्तिग़फ़ार को सबब इन लोगते रिज़्क़ रोज़ीन बरकत उम्मीद पे सबब है पत खुदा को मखलूक़ात को निकाह लुक पे सबब इन इस्तिग़फ़ार को दो चार वना इन्नहु काना गफ़्फ़ारा मन तहना छटकी का खुदा ज़ात को चौक पच सथरे गफ़ूरुर रहीम युरसिलुस समा अलैकुम मिदरारा खुदा से आसमान नखती का खुदा से खुरी रहमत गामा नाजिल बे इन दो ची फरीज है वना या इस्तिग़फ़ार पे वजह से दियो अमीर अल मोमिनीन का साले सो तफसीर नमूनी ने क्यों पे दे हदीस को अनाजर वना मतंग से चिबे इन जवन पैगंबर भी आप पे कसल चिगो हर जिना और शाम ना फरिश्ता चिको मिल लो कोसी नामा या अमाल खुरो मिल लो रजिस्टर चिकुरो मिल लो माती अमाल को नामा या अमाल को नरबिया करे दब वजह से दी हदीस पे विनदो का सब ले इब्न आदम फ़अमलू फ़ी अव्वलिहा खैरन व फ़ी आखिरिहा खैरन फ़इन्न अल्लाह यग़फ़िरु लकुम फ़ीमा बैन ज़ालिका इंशाअल्लाह ले बनी आदम औलाद आदम कुन ले बनी नो इंसान कुन कितना सी अव्वल सुबह से कैसे कितना नूरुल अश्शिबेस शामी शाम रन मनसे कितना सी नूरुल अश्शिबेस
دو وجہ سے چی وجہ ونا دی درمیان نو بھائی پکتی گناہ کن خدا سی بخشش پیادا ذالک انشاءاللہ فإن اللہ عز وجل یقول فاذکرونی اذکرکم لے کتان سنگی ذکر بسنا ما ایتو بسنا رنگا کتان ایتو بین ویقول ولا ذکر اللہ اکبر اور ذکر اکبر کو چین یعنی خدای سحمزات کو ایتو بیایت کوئی ثواب کن مامو الحمدللہ ماہ مبارک رمضانی گندے خرچہ سارز بس مطالب بسم اللہ چک زربنا قرآن چک صحافی ثواب سورہ قل هو اللہ پر زربنا قرآن غا صحافی ثواب لہذا ہمیشہ انسان ذکر الہی نو مصروف دو پیت پو دیو متی پھری چین لیونا دیو متی پھری بہت ضروری دو چا زربنا حس کے قرب الہی پو یا بھی وجہ سے مطالب ہے ہندو حضرت موسیٰ علی نبینا علیہ السلام شاقلا کسل میوٹن لو خدا سی یا موسیٰ ما تقرب الی المتقربون بمثل الورع عن محارمی فإنی ابیحهم جنات عدن موسیٰ لکسل میو سے خدا استحمزات پوسی لا موسیٰ می بندوں گے وخلا منا نزدیک گوید یا نی ناز و نعمت کن نکون نزدیک گوید زروانا ما سی حرام بس پید پی چیزات کو نشیتنے خوب زورت دنا دو وخلا خدا نا ایشان نزدیک گوید دوسا جنات عدن دیو کسا جناتی سا انواع و اقسامت پننا معمولی سید پننا جنات عدن زیوید پن یعنی جنات الخلد زیوید پن وندی جنت پو وینو جنات عدن نکل حس کے خدا سی ملسا شجد بی امام موسیٰ کاظم علیہ السلام فی اقبے کا سالیوت یا حشام افضل ما تقرب به العبد الى الله بعد المعرفة به الصلاة وبر الوالدين وترك الحسد والعجب والفخر امام موسیٰ کاظم علیہ السلام فی اقو سے کسل بیوں یا حشام کری فی اقو خاص صحابی چوک پچسا بہترین چیز کو خدا ندر سے نیمور گوایت پی بندونی فریچین زی ون خدا معرفت حاصل بس پیت پی با اللہ فی اقو چک وبر الوالدین اتنا آمو ندر سے نیکی بھی آیت کوئی اتنا آمو کا احسان بھی آیت پوئی وترک الحسد حسد کو ترک بھی آیت پوئی حسد کو گا نام گوئے زبا نغتالا یا مومن کا کفونے لا چی شار و نغتالا حسد گوئے یا کھولا سو سے او زلے دو زلے دولا شکر چی بیار گوز نغتالا شجد سو زلے دعا چی بیار گوز دولی احمو اونا زربانا کھو حسد گوانا چی گوز زبانا کھو تانا دے بھی خلاف کڑا زیبا یا کھولا دے مال کو کھولا چھون لگا رہو پھر یا کھو حرام حلال مختا جمع بیس پین یا فلانی دو غطالا مالا پتا میت پی غطالا سیونی کا تحمت تنگا وانا دیو حسد وجہ سے حسد کو لینگنا خطرناک چکلنا دیبینو والعجب عجب کو دینگی سی بارے سی عجب کو چلا زیر بیت وانا غطی بیس پی عمل پا غطالا یو چھوغیش اسپا یالا بلدن پی عمل کو یالا چھوغیش اسپا یون گاما پا چوک پلی احمو عبادت نا چوک پتھلے جماعتینو نا چوک پتھلے مسجدینو دیو چوک سمایت پوچین شکر بیولی احمو پروردگار یا شکر یا مسی توفیق چمینے مسجدینو فیق چی جماعت چی دیونی توفیق من پی یا شکر زیو دولی احموین و نظر ونا غطانا غطی اولی چھوغیش اس پایت پو فخر بیایت پو دیون گاما چین زیونا دیون گاما خطرناک ترین گناہ کنین لو دیونی شیطنب زور نارے اس کے چوک پچسا حلے خدای رحمت نا بیرمو کو کھن کن یوں اللو حسد بارینو قصہ چک زرنا چھت ہے دو چین زوانا ہارون رشیدی دوا عرب پا چک تکو دیہاتی عرب پا چک اون سے نا اون سیت پینسو خود لیگنا تا ترامے سیت پینسو دو گوانا بادشاہی دے وہ کوئی ایشن عزیز ہوتی ونہ بادشاہ سی کھولا انعام اکرام کی زمینے دک پی جاخچک نا دے کوئی وزیر کھولا دو حسد سوست
वजीर को hasad soze yo ya Arab ko yo to se fut taze jakhna az kena yo kwa wazir chose na ngashar go chazamet pabe zerana ko si chibese wana de Arab ko si dawat chibes ya ngari dawat dirin dawat la sho و دعوت لگوان از گوپا بوق تاسن کوس پاکش از گوپا بوق تاسن از گوپا لیحموین ها یا و یاتانس از گوپا سکت استعمال است خصوصا دیسنینگی بیماری یاد کنلا لیکن زبردستی چیز کوچی بین جان آتی کشاپ کو بالکل پتلا بی یوگل خواص رزو کبیلا گولی زاتو دیو سی کشاپ کویز اما تا کوی تریو تالی خطرناک سب سبیو وانو خوشیز گوپا بوق تاسن کوس پاکش شد ده دو زاچم پنا یاله کامار بس حالا دیو پتا مت بدیوینوز گوپویشن چیوسچو بادشاہ لز گوپی تر سخت پوپن کلیش از که آج آمه کهی بادشاهی دیو مسون خوش ارگوت رامه که حق تا دو ساونا دیو اون کو مگوادوس نه بادشاہ لزوز نه بادشاہ سلامت عرب پلیگی نسکه چوین کرد پا دوسرے کوسی زرد بادشاهی کلا لین کتریو مد نه بادشاهی شده لگوی کامی زره دیو دیکه بادشاہ لا اونا بادشاہ لا وسنه کو دوزه سے اکه اشار کو عرب پلزه سے دیا بادشاہ شده لمسون کو بادشاہ لا تیو کو اشار کو پوری ترامه کا حق دوسا نه بادشاہ لا خان وسنه حال تک دو بت اونا کو دو کو چومتا من کو اشار کو आवाज گوه کنا حس نامسولی کا فتوم کاله رومال کاله او مچک بادشاہ لا یقین سو حال تک داخسن اونا کوام بادشاہ لا تریو مزره کو حس نامسولی کا لقبه کاله او مننا بادشاہ لا یقین کو انا بادشاہ سی کھولا کو عمل متریا خط چکر بیس ده خط پر بیسنا اکا ینگ روچی تا مثلا گورنر چلا دی خط پورا اونکان کو تون مچک تری کو متریا کو سر قلم دور بیسنا ده شارگو عرب پلمینز مینه عرب به لاختو تا کو پورا سوندیو فکر فلان ده دخول مین ده وزیر لا مین زره ده فلان ده شهری مثلا یا ولا غندوس سوس غندوسی چولا کاس مثلا انا کوشارو پورا گون یوت پاده هنن دخول وزیر لا کلا یان حسن یا لا دیمی یان کلا یا انعام چیز بیسه دکتوب زره نه کو کور گمنس یا نسوسن خو عرب پلازس کلیش از خط معلومه ما کاله 2000 دینار مینه 2000 دینار ما کاله مینه خط معلومه خو تاتش نه یان که خوسی 2000 دینار کوله نه خط وزیر لمی دا خط کنی میشه تا تری فهم ماتریاس کو سر قلم بنجه وزیر اوتون مچی کو سر قلم سو حسد کا انجام له نه تنها جاچی کایک ته وزیر ماتون له وزیر کا سوچ ون هارون رشید وزیر نه او فلانی سی کو سر قلم بس خوز عرب پا کیومتا چی سوبید بادشاہ سلام حالا چان سے پتہ میں کوشار گول چان پتہ میں پیدے کو سی بس پیدے مکر فیرے ما گول چی پتہ فکری سادگی کا کو سی مسوز ون یا نکھان سی دیو ون مالا کو سی دعوت چی بسد پا کوسیز گوپای شتاسنا کوسیز یالز گوپی تری فوقین ده وجه سینگا یال تریو مزره نانو نمایون فیلم پا اونا دی ناموزه ونا بعد کو وزیرو سے کو مالا 2000 دینار مینه خوان کرد ونا ما کل مین فیلم پا ده والا بعد چاله پتا سو یاله ونا دیو کلا حسدی وجه سی کو یعنی کوزه خدایا اس حسد کو قتل کرے جس نے میرے وزیر کو قتل کیا لہذا حسد غتان سیسولا بسنا اے حسد بکن پولا چا نقصان مت بھی نقصان کو مطالع لہذا دیغتی قلبی بیماریوں نشتنا غتان پاک گوایت کو اور خصوصا دی ماہ رمضان المبارک کو یو غتی قلبی بیماریوں نشتنا پاک بیایت پہ مہینہ لہذا گا ککفونے امسلیمے کی بارے نو حسد چیونا دوں غتان سیسنگین پیومر بس پہ وصلی اللہ علی سیدنا محمد وآلہ الطاہرین پروردگارا معلا دی احکام کو نکات شہ سے عمل بیت پہ توفیق شد